नाजरीन, एक ऐसा केस जो इस वक्त पाकिस्तान में बहुत ज्यादा डिस्कस किया जा रहा है, सामिया और हसन का केस। पाकिस्तानी टिकटॉकर और सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर सामिया हिजाब की जानिब से एक हसन नामी लड़के पर मुकदमा दर्ज किया गया। वो उसको अगवा करना चाह रहा था और शादी से इनकार पर सामिया को कत्ल करने की धमकियां भी दे रहा था। नाजरीन, ये केस मीडिया की आजकल जीनत बना हुआ है। कहीं औरतों के हकूक की बात हो रही है तो कहीं मर्दों की कम नजरी पर तनकीद हो रही है। कोई सामिया को कसूरवार कह रहा कि कोई भी इंसान ऐसे अचानक किसी को धमकियां नहीं दे सकता। जरूर सामिया का भी कोई कसूर होगा जो हसन ऐसे रिएक्ट कर रहा है। नाजरीन, आज के व्लॉग में हम सब जानेंगे कि असल में हसन नामी लड़का कौन है, सामिया के साथ उसका क्या ताल्लुक था, आईनी और इखलाकी तौर पर इस केस की हकीकत क्या है, ये सब कुछ डिटेल से डिस्कस करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पब्लिक पार्लियामेंट की स्क्रीन पर आपको खुश आमदीद और मैं हूँ आपका मेजबान तबस्सुम। सबसे पहले सामिया के बयान को देखते हैं। सामिया ने कहा कि हसन ने इसे शादी की पेशकश की थी जिसे उसने रद्द कर दिया, लेकिन इस इनकार के बाद हसन ने उसको धमकियां देना शुरू कर दी। अगर इस बात को सच माना जाए तो यहाँ इखलाकियात का पहला असूल सामने आता है कि इनकार का मतलब इनकार ही होता है किसी भी रिश्ते में, चाहे वो मोहब्बत का हो या शादी का। अगर एक फरीक हाँ नहीं कहता तो दूसरे को ये हक नहीं कि वो जबरदस्ती अपनी ख्वाहिश पूरी करने की कोशिश करे। ये इंसानी आज़ादी और शख्सी वकार के बिल्कुल खिलाफ है। सामिया का इनकार अगर वो साफ और वाज़ेह था तो इखलाकी तौर पर इसकी इज्जत की जानी चाहिए, ना कि उसके घर का मुहासरा करके, उसको अगवा करके, उसको कत्ल की धमकियां देकर उसे शादी के लिए हाँ करवाने की कोशिश करनी चाहिए। ये तो थी सामिया की तरफ से स्टोरी। नाजरीन, अब आते हैं हसन की तरफ। तो सबसे पहले उसका ताल्लुक लाहौर से है और उनका एक घर गुजरात में भी, जहां अभी वो रहता है। सबसे पहले तो ये समझ लेते हैं कि हसन और सामिया का आपस में ताल्लुक क्या था, क्योंकि ये तो मुमकिन नहीं कि कोई किसी को जानता भी ना हो और उससे शादी करना चाहे और इस इनकार पर उसको धमकियां देने लगे। तो नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूं कि हसन और सामिया एक दूसरे के दोस्त थे और उसका इकरार खुद सामिया ने अपने एक इंटरव्यू में किया कि तकरीबन 6 महीने पहले हसन उसको सामिया की एक दोस्त की बर्थडे पार्टी पर मिला। यहाँ दोनों की दोस्ती हुई और दोनों में दोस्ती का ताल्लुक आगे बढ़ा। ये दोस्ती कोई आम नहीं थी, क्योंकि हसन के बारे में लोग कह रहे हैं कि सामिया ने उसे अपने करीब आने दिया, उससे गिफ्ट्स कबूल किए, एक करीबी ताल्लुक बनाया। वीडियोस में भी इन दोनों को हाथ मिलाते, गले मिलते और एक खास कुर्बत में देखा जा सकता है। और ये सब वीडियोस हकीकी हैं, मैंने खुद भी इनको देखा। लेकिन हम तसव्वुर कर भी लेते हैं कि वो बस दोस्ती नहीं थी, एक रिलेशनशिप था। तो फिर भी हसन का जो रिएक्शन था वो किसी सूरत भी जस्टिफाई नहीं है। यहाँ एक सवाल ये भी पैदा होता है कि सामिया को इतनी कुर्बत में जाना चाहिए था या नहीं। इखलाकियात हमें ये सिखाती हैं कि अगर हम किसी के साथ जिंदगी गुजारने का इरादा नहीं रखते तो हमें इस हद तक कुर्बत नहीं बढ़ानी चाहिए जो दूसरे शख्स को ये तासुर दे कि ताल्लुक एक दिन शादी में बदलेगा। इसलिए अगर सामिया ने ये कुर्बत खुद भी कायम रखी, तहाइफ कबूल किए और साथ वक्त गुजारा तो ये उसकी इखलाकी गलती थी, क्योंकि दोस्ती अपनी जगह, लेकिन जब ताल्लुकात रिलेशनशिप की हद को छू लें तो फिर तवक्कुआत बढ़ जाती हैं और इन तवक्कुआत को तोड़ देना अक्सर शदीद रिएक्शंस को जन्म देता है। अब आते हैं हसन की तरफ। फर्ज करें कि वाकई सामिया ने उससे कुर्बत रखी, गिफ्ट्स लिए, फिर भी शादी से इनकार किया, तो क्या हसन का रिएक्शन कि वो धमकियां दे, अगवा की कोशिश करे या तशद्दुद पर उतर है, इखलाकी तौर पर बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। ये सरासर गैर इखलाकी है और कानूनन भी जुर्म है। यहाँ इखलाकी सबक यह है कि चाहे आपको कितना ही नुकसान महसूस हो, चाहे आपको लगे कि आपके साथ धोखा हुआ, आपके साथ नाइंसाफी हुई, इसका मतलब ये नहीं कि आप इंसानी हुदूद को तोड़ दें। असल इंसान वही है जो अपनी तकालीफ को बर्दाश्त करके भी दूसरों को नुकसान न पहुंचाए। हसन को यह सोचना चाहिए था कि अगर सामिया ने शादी से इनकार किया है तो वो अपने लिए कोई दूसरा रास्ता तलाश करे, बजाय इसके कि वो इंतकाम के जज्बे में अपने आप को भी तबाह करे और दूसरे को भी नुकसान पहुंचाए। और सामिया का भी इस पर बयान कि हसन को मैंने पहले कहा था कि शादी के बारे में 5 साल तक देख लेंगे, लेकिन वो गालम गलोच करता था, सामिया को मारता था, जिसकी वजह से उसने इनकार किया। अगर ये सच है तो हसन साहब ऐसे किरदार के साथ तो आपसे कोई शादी नहीं कर सकता, और अगर आपका किरदार ऐसा ही है तो आपको ज़रूर खुद को बदलना चाहिए। और शायद ये जो रिएक्शन है ये भी बताता है कि आपका किरदार शायद सच में ऐसा ही है। यहाँ एक बहुत ही अहम सवाल ये भी है कि क्या कोई इंसान किसी दूसरे का इस्तेमाल कर सकता है। हसन की नज़र से सामिया ने उसे इस्तेमाल किया, लेकिन हकीकत यह है कि इंसान इस्तेमाल तब ही होता है जब वो खुद अपनी मर्जी से किसी ताल्लुक में कदम रखता है। अगर आप किसी को गिफ्ट देते हैं, उस पर वक्त और पैसा लगाते हैं, तो ये आपका अपना फैसला होता है।
کوئی آپ کو زبردستی مجبور نہیں کر سکتا۔ تو اخلاقی طور پر حسن کا یہ جواز بھی کمزور پڑ جاتا ہے، کیونکہ اس نے اپنی مرضی اور خوشی سے سب کیا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر سامعہ نے اس کے ساتھ جھوٹی امیدیں وابستہ کی تو یہ اخلاقی غلطی ہے، لیکن اس کا بھی مطلب یہ نہیں کہ حسن کے لیے ہر رد عمل جائز ہو جائے، کہ اس کو دھمکیاں دے، اس کو قتل کرنے کا ارادہ رکھے یا اس کو اغوا کرنے کی کوشش کرے۔ ایک اور اہم پہلو یہ بھی ہے انکار کی ایکسیپٹنس۔ ہماری سوسائٹی میں یہ ایک بڑا مسئلہ ہے کہ لڑکے اور لڑکیاں ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات تو قائم کر لیتے ہیں، قریبی وقت بھی گزارتے ہیں، ایک دوسرے کو گفٹس بھی دیتے ہیں، بہت سارا وقت اکٹھے گزارتے ہیں، لیکن جب انکار کا وقت آتا ہے تو اسے قبول نہیں کیا جاتا۔ خاص طور پر مرد حضرات کی ایگو اس کو برداشت نہیں کر پاتی۔ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے محبت کی، وقت دیا، پیسہ لگایا تو بدلے میں شادی ہمارا لازمی حق ہے، حالانکہ بالکل ایسا نہیں ہے۔ یہ سراسر غلط ہے۔ محبت یا تعلق کبھی بھی ایک طرفہ معاہدہ نہیں ہوتا۔ جب تک دونوں فریق متفق نہ ہو کوئی بھی رشتہ آگے نہیں بڑھ سکتا، کسی بھی حد تک نہیں بڑھ سکتا۔ اس لیے اخلاقیات کا تقاضا یہ ہے کہ انکار کو قبول کیا جائے، چاہے وہ کتنا ہی تکلیف دہ کیوں نہ ہو، کتنا ہی کڑوا کیوں نہ ہو۔ تو ناظرین، اب ذرا سوسائٹی کے ایک اور رویے پر نظر ڈالتے ہیں۔ بہت سی لڑکیاں دوستی اور محبت کے درمیان لائن کو کلیئر نہیں کر پاتی۔ وہ چاہتی ہیں کہ ایک شخص ان کے قریب رہے، ان کو وقت دے، تحائف دے، ان کو سپورٹ بھی کرے، لیکن ساتھ ہی وہ شادی جیسے بڑے فیصلے سے پیچھے ہٹ جاتی ہیں۔ اس سے دوسرا فریق الجھن اور جذباتی دباؤ کا شکار ہو جاتا ہے۔ یہی الجھن کئی بار ریاکشنز کو جنم دیتی ہے۔ اس لیے اخلاقیات کا یہ تقاضا بن جاتا ہے کہ اگر آپ کسی سے شادی نہیں کرنی آپ نے، تو آپ اس کے ساتھ تعلقات آگے بڑھائیں ہی نہ۔ ساتھ ہی یہ بھی ماننا پڑے گا کہ حسن نے جو رویہ اپنایا وہ ناقابل قبول ہے۔ کسی بھی حالت میں دھمکی دینا، اغوا کرنا، تشدد اختیار کرنا نہ تو اخلاقی ہے نہ ہی قانونی۔ اگر اسے شکایت تھی کہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اس کے جذبات کے ساتھ کھیلا گیا، تو اس کے پاس کئی راستے تھے: بات چیت کا، مصالحت کا، یا پھر خاموشی کے ساتھ اپنا راستہ بدلنے کا۔ لیکن جو راستہ اس نے چنا وہ نہ صرف خود اس کے لیے تباہی کا باعث ہے، بلکہ معاشرے کے لیے بھی ایک منفی مثال ہے۔ آخر میں ایک اور نقطہ بہت زیادہ اہم ہے۔ یہ کیس ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ تعلقات کی بنیاد ہمیشہ شفافیت، وضاحت اور حدود پر ہونی چاہیے۔ اگر آپ کسی سے دوستی کر رہے ہیں تو دوستی کی حد تک رہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ دوسرا فریق شادی کی نیت سے قریب آ رہا ہے تو اسے فوراً اپنا فیصلہ بتا دیں۔ اسی طرح اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں اور وہ آپ کو انکار کرتا ہے تو اس کے فیصلے کی عزت کرنی چاہیے۔ انسانی وقار اور اخلاقیات کا بھی یہی تقاضا ہے۔ میری رائے میں اس کیس میں دونوں طرف سے غلطیاں ہوئیں۔ سامعہ نے اپنی ابتدا میں تعلق کو اس حد تک جانے دیا جہاں اس کو نہیں جانے دینا چاہیے تھا، اور حسن نے انجام پر وہ رویہ اختیار کیا جو کسی بھی صورت قابل قبول نہیں۔ لیکن چونکہ حسن کے رد عمل میں غیر اخلاقی رویے کے ساتھ ساتھ غیر قانونی پہلو بھی شامل ہے، اس لیے اس کی غلطی زیادہ بڑی ہے اور اسے ہر حال میں کنڈیمڈ کرنا چاہیے۔ یہ معاملہ صرف سامع اور حسن تک محدود نہیں، یہ ہم سب کے لیے ایک سبق ہے، خاص طور پر ان نوجوانوں کے لیے جو سوشل میڈیا کی دنیا میں شہرت، دوستیوں اور تعلقات کے جھرمٹ میں رہتے ہیں۔ ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہر تعلق کی ایک حد ہوتی ہے، اس کی ایک لمٹ ہوتی ہے، ہر جذبات کا ایک دائرہ ہوتا ہے۔ اگر ہم اس دائرے کو کراس کریں گے تو اس کے نتائج اکثر خطرناک نکلتے ہیں، جو بعد میں ہمارے لیے ہی تکلیف دہ ثابت ہوتے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب پر رحم فرمائے اور ہمیں اچھے معاشرے کے لیے اچھا شہری بننے کی توفیق دے۔ تو ناظرین، آج کا ہمارا یہ ولاگ تھا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیجئے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے۔ شکریہ۔